अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है दस्त, दाल सीन और ते। इसके मानी हैं हाथ के। उर्दू ज़बान में जब भी दस्त का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा तो उसके मानी लिए जाएंगे हाथ के, यानी कि दस्तगीर, दस्त दराज, दस्त रास्त, दस्त शनास और दस्त अंदाज़ी वग़ैरह। तो इसी तरह अगर इंग्लिश वोकेबलरी के शुरू में MAN, कॉपी पेंसिल पे हेडिंग दे लें MAN, मैन, इसके मानी होंगे हाथ के। यानी कि इंग्लिश वोकेबलरी के शुरू होने वाला अल्फाज अगर MAN लफ्ज़ आएगा तो इसके मानी होंगे हाथ के। यानी कि वो हाथ से किसी ने काम किया है, हाथ उठाया है, हाथ से कोई काम किया है, हाथों के रिलेटेड कोई भी वोकेबलरी आएगी तो उसका वो शुरू होगा MAN से। तो मज़ीद मिसालों के लिए आए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। जिस तरह उर्दू ज़ुबान में हाथ को हम बतौर वर्ब इस्तेमाल करते हैं तो हम कहते हैं कि उसने उसका हाथ बटाया, उसका इस मामले में हाथ है, यानी कि वो इस मामले में मुलव्विस है। इसी तरह उसने हाथ की सफाई दिखाई, यानी कि उसने तकरीबन मफहूम है कि उसने धोखा दिया। इंग्लिश में हऊ बहू इसी तरह MAN से शुरू होने वाली वोकेबलरी हाथ के मीनिंग्स में इस्तेमाल होगी बतौर वर्ब। तो ये आपने पहचान याद रखनी है कि MAN से इंग्लिश वोकेबलरी शुरू होने वाली, उसके मतलब होगा हाथ। तो कभी हाथ से लिखना, कभी हाथ बटाना, यानी कि हाथ को इंग्लिश में बतौर वर्ब इस्तेमाल होंगे तो उसकी पहचान होगी कि वो लफ्ज़ MAN से शुरू होगा। और ये मोस्टली ऐसा होता है, लेकिन हऊ बहू एग्जैक्ट आपने ऐसा नहीं याद रखना। मोस्टली आपकी सहूलत के लिए सबसे ज़्यादा ऐसा ही होगा। मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर इसके मानी हैं तैयार करना। जैसे कि हम कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, तो इट मीन्स कि वो अपने हाथ से कोई चीज़ तैयार कर रहे हैं, ख़ाम माल से कोई चीज़ तैयार कर रहे हैं। बेशक मशीनरी आ गई है, जदीद से जदीद तर कारखाने हैं, मशीनरी हैं जो हमारे लिए चीज़ें तैयार कर रही हैं, लेकिन लफ्ज़ का जो ओरिजिन है वो हाथ से तैयार करना ही इसका मतलब है। मैनिकल, मैनिकल, मैनिकल्ड द प्रिजनर, यानी कि कैदी को जब कस्टडी में रखना होता है तो हाथ कड़ी लगाते हैं, तो दैट इज़ मैनिकल। मैन से शुरू होने वाला अल्फाज, मफहूम हाथ। मैनिक्योर, मैनिक्योर अक्सर ये फैशन वाले और ये पार्लर वाले लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। और इसी तरह पेडिक्योर, पैडी पाँव की जो एड़ियाँ होती हैं उनकी देखभाल के लिए, और ये हाथों के जो नाखन होते हैं इनकी देखभाल के लिए, पॉलिश और खराश तराश के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल होता है। पहले किताबत होती थी, यानी कि प्रोफेशनल लोग होते थे वो किताबत करते थे, अब उसकी जगह कंपोजिंग आ गई है। लेकिन जब मुसन्निफ़ का अपने हाथ से लिखा हुआ वो मुसवदा होता है तो स्क्रैप्टस, मैन्यूस्क्रिप्टस, मैन्यूस्क्रिप्ट, तो इसका मतलब हाथ से लिखा हुआ कोई दस्तावेज़। मैनुअल, मैनुअल ऑपरेटिंग मशीन, यानी कि अब तो ऑटोमेटिक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, खुदकार। लेकिन इससे पहले कोई चीज़ें ऐसी थीं कि जिनको सिर्फ हाथ से ऑपरेट करना पड़ता था, तो मैनुअल। इसी तरह ये फ़ोन है या आपकी गाड़ी है, उसके साथ एक हैंड बुक देते हैं, हैंड बुक, यानी कि उसके ऊपर लिखा होता है मैनुअल गाइड, यानी कि आपको आपने इसको हाथ से चलाना कैसे है, तो मैनुअल। आपने मैनेज का मतलब तो बंदोबस्त करना सीखा हुआ है, मैनेज करना यानी कि इंतज़ाम करना, नज़्म ज़ब्त करना। लेकिन इसका जो ओरिजिन है वो ये है कि घोड़ा जो है उसको सुधारते थे हाथों से, अपने हाथ से, यानी कि वो मेरे हाथों के इशारे समझ जाए, यानी कि इस इशारे पे ये करना है, मैं जब ऐसे हाथ करूं तो उसने ये करना है। तो इसका ओरिजिन यही है कि घोड़े को सिधाना। इमेंसिपेशन, इमेंसिपेशन का मतलब ये होता है कि पहले कोई चीज़ आपके हाथ में होती है,
لیکن آپ اس کو اپنے ہاتھ سے جانے دیتے ہیں، یعنی کہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں۔ غلام ہے آپ کا، آپ اس کو آزاد کر دیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہاتھ اٹھا لیا ہے اور اس کو آزاد کر دیا ہے۔ اب ہم ایک اور سینس میں اس کو استعمال کریں گے کہ یعنی کہ سینٹ ایمنسپیٹنگ فرام دا کنٹینر، یعنی کہ جار ہے اس سے خوشبو بہر آ رہی ہے، تو اٹ مینز کہ جار کی بھی گرفت ہے، جار کے بھی ہاتھ ہیں، اب وہ اس گرفت سے بہر چیز آزاد ہو کے خوشبو آپ تک پہنچ رہی ہے، تو ایمنسپیٹنگ دا سینٹ یعنی کہ خوشبو آ رہی ہے، کوئی چیز خوشبو چھوڑ رہی ہے۔ Manipulate. She knows how to manipulate the manager to get what she wants. یعنی کہ وہ اثر و رسوخ سے یا اپنی مہارت سے کوئی معاملہ ہے اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں، تو مینیپولیٹ ہے، لیکن یہ اکثر نیگیٹو سینس میں استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ اپنے کسی طبع نفسانی کی خاطر کوئی معاملہ ہے لیکن آپ کا متعلقہ بن گیا ہے یا آپ نے بنا لیا ہے، آپ اس کو اپنی گرفت میں لے لیتے ہیں، اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں اور ان معاملات کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو دیٹ از مینیپولیشن، مینیپولیٹنگ۔ منور آپ نے اس کو پڑھنا ہے منور۔ She maneuvered the car to avoid accident. Troops maneuvered to rest before attack. تو ان مثالوں سے آپ کو واضح کرتا چلوں کہ یعنی کہ آپ نے کمال چابک دستی سے یعنی کہ مہارت سے وہ کار کو اس رخ پہ کر لیتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ she maneuvered، یعنی کہ اس نے کمال اور چابک دستی مہارت دکھائی ہے، اپنی کار کو ٹرن کر لیا ہے اور ایکسیڈنٹ سے بچ گئی ہے۔ ایک اور ہوتا ہے ہاتھ کی صفائی دکھانا، یعنی کہ ٹروپس ہیں وہ پہلے ویسٹ کو چلے جاتے ہیں لیکن دشمن کو جھانسا دیتے ہیں کہ ہم تو ویسٹ کی طرف چلے گئے ہیں، لیکن جب دشمن باور کر لیتا ہے کہ وہ تو چلے گئے ہیں لیکن پھر وہ اٹیک کر دیتے ہیں، تو اس کو ہاتھ کی صفائی میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ MAN سے شروع ہونے والے الفاظ کا مطلب ہاتھ ہے۔ مینڈیٹ MAN مین یعنی کہ ہاتھ، اور ڈیٹم کال، تو یعنی کہ آپ کو جب قانون جو ہے وہ آپ کے حق میں ہوتا ہے تو آپ مینڈیٹ اس کو بولیں گے۔ لا مینڈیٹس دیٹ ایوری کار ہیو سیٹ بیلٹس۔ اسی طرح ووٹ کی طاقت سے آپ ایک حکومت منتخب کرتے ہیں تو اس حکومت کے ہاتھ مضبوط آپ نے کیے ہیں، کس کی؟ ووٹ کی طاقت سے۔ اٹ مینز کہ مینڈیٹ مین کہ ہاتھ مضبوط کرنا، ہاتھ مضبوط کرنا۔ امینیوینسز ایک کیلیگرافک امینیوینسز کہ ایک خوش خط لکھنے والا، خوش نویس محرر، تو کیلیگرافک امینیوینسز یعنی کہ کسی کا کام اتنا زیادہ ہے، کوئی مصنف ہے، اس نے بہت کچھ بولنا ہوتا ہے لیکن وہ اپنی سہولت کے لیے کسی کو لکھنے پہ ملازم رکھ لیتا ہے، تو امینیوینسز یعنی کہ وہ ہاتھ سے لکھتا ہے۔ مینیفیسٹو اینڈ مینیفیسٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ منشور اور لاہ عمل، یعنی کہ اس نے کام کیا کیا کرنے ہیں اپنے ہاتھ سے اور کیسے کیسے کرنے ہیں، کیا کیا کام کرنے ہیں اور کیسے کیسے کام کرنے ہیں، منشور لاہ عمل۔ تو یہاں مین ہاتھ کا مطلب یہ ہے کہ وہی کام تو ہاتھوں سے ہی کرنا پڑتا ہے۔ مینیومیشن کا مطلب یہی ہے کہ کوئی چیز آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، آپ کی گرفت میں ہوتی ہے، آپ کے ہاتھ کی گرفت میں ہوتی ہے لیکن آپ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اس کو آزاد کر دیتے ہیں۔ مینیومیشن آفٹر دا رینیسانس یعنی کہ رینیسانس کی تحریک کے بعد دنیا سے جو ہے نا وہ غلامی، ان غلاموں کو آزاد کر دیا گیا تھا، تو اٹ مینز کہ مینیومیشن کا مطلب یہی ہے کہ آزاد کرنا، ہاتھ اٹھا لینا۔ تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں جتنی بھی آپ کے لیے ووکیبلری کا صفائی کر سکتا ہوں وہ آپ کی سہولت کے لیے، تاکہ آپ کم وقت میں زیادہ سے زیادہ سیکھیں اور زیادہ سے زیادہ آپ کا جو ہے وہ ورڈ بینک بنے، لفظوں کا ذخیرہ آپ کا وسیع ہوتا جائے۔
اور آپ ایک مؤثر رائٹر بن سکیں، اوریٹر بن سکیں۔ تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔